अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है, हमारे पेज और यूट्यूब चैनल पर दोनों तरफ हमारा तिब के हवाले से किस्तवार सिलसिला जो है वो जारी है, और आज भी हम एक नई किस्त के ऊपर, एक नए टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। जैसा कि सबसे पहले वाली किस्त के अंदर हम लोगों ने बात की थी कि किस तरह से जो है हम मरीज़ के अंदाज़े तकल्लुम और उसकी बातों को सुनकर और उसकी बॉडी लैंग्वेज को देखकर उसकी तहरीक का अंदाज़ा लगाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप के ऊपर हम लोगों ने बात की कि मरीज़ जो है वो जिस वक्त अपनी बीमारियों की कंप्लेन, अपनी हिस्ट्री आपसे बयान करता है, अपनी ज़हनी कैफियत को बयान करता है, तो उससे हम किस तरह से उसकी तहरीक का अंदाज़ा लगाते हैं। आज की इस वीडियो क्लिप के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि हमारे जिस्म के 3 अहम अज़ा दिल, दिमाग, जिगर जो है ये अपनी हालत को किस तरीके से जो है वो बयान करते हैं। इसके अलावा इस वीडियो क्लिप के अंदर हम इसके ऊपर भी बात करेंगे कि किस तरह से एक मरीज़ के पूरे जो ट्रीटमेंट है उसके दौरान में उसकी सोच का बदलना जो है वो कितना ज़रूरी है। ठीक है, वीडियो क्लिप के अंदर हम ये भी बात करेंगे कि इस पूरे ट्रीटमेंट के दौरान में किसी भी मरीज के मूड के अंदर तब्दीली आना, उसके मूड का चेंज होना, ये किस हद तक जो है वो जरूरी है। तो सबसे पहली चीज जो हम लोग देखेंगे कि तहरीक जो है वो किस तरह से अज़ा के ऊपर असरअंदाज होती है। ठीक है, तो उजलाती तहरीक का जौन सा मरीज होता है, हमारी जो बॉडी के अंदर 3 अहम ऑर्गन्स हैं, दिल है, दिमाग है, जिगर है, जब इनके अंदर तहरीक पैदा होती है तो सिर्फ उस के अंदर चेंजिंग नहीं आती, उस जो है वही सिर्फ दर्द नहीं करता, बल्कि उस तहरीक के चेंज होने से हमारी सोचने का अंदाज और हमारा मूड जो है वो उसके अंदर भी चेंजिंग आना शुरू हो जाती है। अच्छा जी, तो जो उजलाती तहरीक का मरीज होता है, यानी कि जो खुश्की का मरीज होता है, जैसा कि आप लोगों को पता है कि जिस वक्त कोई मरीज जो है उजलाती तहरीक का मरीज है, खुश्की का मरीज है, तो उसका जो ब्लड सर्कुलेशन है, उसके खून का जो सा रुख है, खून का जो सा दबाव है, वो उसके कल्ब और उजलात यानी उसके दिल की तरफ और उसके उजलात उसके मसल्स की तरफ जो है वो ज्यादा होता है। अब जो ज़लाती तहरीक का मरीज होगा, उसके मूड और उसकी सोच के ऊपर इसका क्या असर होगा। ऐसा मरीज जो है वो अपने फ्यूचर के बारे में जो है फिक्र करता है, अपने मुस्तकबिल के बारे में जो है वो सोचता रहता है। उसको हर वक्त ये बात जो है वो इस चीज़ से कंसर्न होता है कि जल्द अज जल्द उसका ये मर्ज जो है वो दूर हो जाए। ठीक है जी, और अगर उसका जो इलाज है उसके अंदर तखीर हो जाए तो वो बहुत जल्द जो है वो हिम्मत हार जाता है। ठीक है जी, दूसरे नंबर के ऊपर आता है गुद्दी तहरीक का मरीज, यानी जो गर्मी का मरीज होता है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि इसके अंदर ब्लड सर्कुलेशन यानी खून का जो दबाव है, खून का रुख, वो जिगर और गदद की तरफ ज्यादा होता है। अब ऐसे मरीज की मूड के ऊपर और उसके जो है वो नफ्सियात के ऊपर इसका क्या असर होता है कि ऐसा मरीज जो है वो अपने मौजूदा दर्द में रहता है, उसको इस चीज से कंसर्न होता है कि जल्द अज जल्द जो है वो मेरी ये तकलीफ दूर हो जाए, बार बार इसी बात को दोहराता है। ठीक है, और उसकी तबीयत के अंदर एक बेचैनी होती है जो कि उसको सुकून और चैन से बैठने नहीं देती। तीसरे नंबर के ऊपर आ जाती है जी हमारे पास असाबी तहरीक, यानी कि तरी का मरीज। और असाबी मरीज जो होता है जिसके अंदर असाबी तहरीक होगी, ऐसे मरीज में चूंकि खून का दबाव और रुख जो है वो उसके दिमाग की तरफ और उसके असाब की तरफ होता है। ठीक है, ऐसा मरीज जो है वो ज्यादातर वो माजी की सोचो, माजी के फिक्रों में जो होता है वो उलझा रहता है। उसको अपनी बीमारी से इतना फर्क नहीं पड़ा होता, लेकिन उसकी सोच इस बात पर अड़ी हुई होती है कि मेरे साथ ही ये मसला जो है वो क्यों होना था, इस दर्द का शिकार मैंने ही क्यों होना था, ये बीमारी जो है वो मुझे ही क्यों लगनी थी। और वो इसी माजी की फिक्र के अंदर रहते हुए जो है, यानी उसको इस चीज की फिक्र होती है कि हर कोई जो है वो मेरे से हमदर्दाना लहजा जो है उसमें वो बात करे और हर एक इससे जो है वो हमदर्दी दिखाए, यानी एक सिंपैथी की उसको जरूरत होती है। ठीक है जी, तो ये जो है वो तीनों तरह की तहरीक, इनको मैंने आपके सामने जो है वो बयान कर दिया। ठीक है,
آگے ہم لوگ بات کرتے ہیں یہاں پر مشینی اور کیمیائی تحریک کے فرق کو سمجھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے، اور مشینی اور کیمیائی تحریک کے اندر کیا ڈفرنس ہے اس کے اوپر آپ میرا الگ سے ایک لیکچر جو ہے وہ اس کو دیکھ سکتے ہیں، آپ کو یہ چیز جو ہے وہ اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے گی۔ مشینی تحریک ہے اور کیمیائی تحریک ہے۔ مشینی تحریک کے اندر یہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر مریض کا جو سا اپنا رویہ ہوتا ہے وہ صرف ایک بچاؤ کا ہوتا ہے، اور یہ تحریک جو ہے وہ صرف عضو کو حرکت دیتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ انسان کے جو جذبات ہیں، احساسات ہیں، وہ اس طریقے سے نہیں جڑے ہوتے۔ مریض جو ہے وہ اس کے اندر یہ فکر کر رہا ہوتا ہے کہ کسی طرح سے جو ہے وہ میری گاڑی چلتی رہے، ٹھیک ہے، اور اس کے اندر اس کے جو جذبات ہیں وہ اتنے زیادہ اٹیچ نہیں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن جو ان سی کیمیائی تحریک ہوتی ہے یہ اصل میں خرابی اور تعمیر کی جڑ ہے، وہ خرابی کی اور تعمیر کی جو ہے وہ جڑ ہے۔ اس کے اندر جو ہے وہ مریض کے عضو کے ساتھ ساتھ اس کے جذبات اور اس کے احساسات جو ہیں وہ بھی جڑے ہوئے، جون سے جذبات ہوتے ہیں ان کا رخ وہ اندر سے باہر کی طرف ہوتا ہے۔ تو جو سا عضلاتی تحریک کا مریض ہوتا ہے اس کے اندر وہ صرف یہی فکر نہیں کرتا کہ اس کو جو ہے وہ صحت ہو جائے، اس کا درد جو ہے وہ دور ہو جائے، بلکہ ایسا مریض صرف غصہ نہیں کر رہا ہوتا بلکہ اندر ہی اندر جو ہوتا ہے وہ کڑ بھی رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس کو اندر ہی اندر کڑتا بھی ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ اس کی باڈی کے اندر تذابیت بھی، ایسیڈیٹی جو ہے وہ بھی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے۔ اب تیسرے نمبر کے اوپر چیز آتی ہے کہ ایک معالج جب آپ کا ٹریٹمنٹ کر رہا ہے، وہ آپ کو دعا دے رہا ہے، آپ کو دوائی دے رہا ہے، تو اس کا دھیان اور اس کی نظر صرف آپ کے درد کے اوپر اور آپ کے عضو کے اوپر ہی نہیں ہونی چاہیے کہ آیا آپ کا درد کتنا کم ہو گیا اور کتنی امپروومنٹ آ رہی ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کا موڈ، آپ کے ایموشنز، آپ کے جذبات، آپ کے احساسات جو ہے وہ اس کو یہ چیز بتاتے ہیں کہ ہاں اس کا علاج فائدہ مند ثابت ہو رہا ہے، اور مریض کی طبیعت کے اندر، یعنی طبیعت کے ساتھ ساتھ اس کے موڈ کے اندر بھی اس کو فرق محسوس ہوتا ہے۔ اگر عضلاتی مریض جو ہے وہ نرم لہجے میں بات کرنے لگے تو سمجھ لیں کہ جسم میں سکون آنا شروع ہو گیا ہے، اور اگر غدی مریض کا موت کا خوف کم ہونا شروع ہو جائے اور وہ آپ کو پر امید نظر آنے لگے تو یہ علامت ہے کہ جگر کا فعل بہتر ہو رہا ہے۔ ایسے ہی اعصابی مریض اپنا رونا دھونا چھوڑ کر آپ کو چست نظر آنے لگے، روب اور دبدبے سے بات کرنے لگے، تو اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے اعصاب کی تری کم ہو رہی ہے اور آپ کا علاج جو ہے وہ اس پر اثر انداز ہو رہا ہے۔ مریض کی تحریک ہی اس کی اصل قید ہے، اور ایک معالج کا کام اسے اس قید سے نکالنا ہے۔ جب اس کی تحریک بدلتی ہے تو انسان کو دنیا جو ہے وہ بدلی ہوئی نظر آتی ہے۔ عضلاتی مریض کو دنیا دشمن نظر آتی ہے، غدری کو دنیا ختم ہوتی نظر آتی ہے، اور اعصابی مریض کو دنیا بے رنگ محسوس ہوتی ہے۔ تو ایک دوا اور ایک علاج وہی ہے جو صرف خون کی حالت نہ بدلے بلکہ مریض کی سوچ کو، اس کے موڈ کو، اس کی سوچ کے انداز کو بدل دے۔ جس دن آپ کا مریض جو ہے وہ آپ کے کلینک پر مسکراتا ہوا داخل ہو جائے، سمجھ لیں آپ کا علاج جو ہے وہ کامیاب رہا۔ دعا میں یاد رکھیے، ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔